अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी मेज़बान किरण ज़ारा और आप देख रहे हैं वीएन ऑफ इस्लाम। आज मेरे मौजू कुछ इस तरह से कि हमारे आए प्रोग्राम में गुज़िश्ता जो प्रोग्राम हमारे चल रहे हैं उनमें कुछ सवाल और जवाब का सिलसिला चल पड़ा है, तो जिन्होंने सवाल किए हमें उसमें हम उनका जवाब देना जा रहे हैं। तो एक हमारी बहना यानी कि नाम उनका नगीना दीना से हैं वो, और उनके बेटों के यानी कि बाहर मुल्क से बाहर यूके जाने के लिए कुछ उनके मसलों में रुकावट आना शुरू हो गई है। तो उनका क्योंकि हमने उनको कमेंट्स में कहा था कि आपकी इस मसले का हल हम अपनी अगली वीडियो में देंगे। तो जी बहना, आपके उस कमेंट्स का ये जवाब है कि आपने कहा कि हमारे बाहर जाने के मुख्तलिफ रुकावट आ गई है कामों में, बेटों का जब हुआ यानी कि कोई ना कोई मसला बना और वो काम हमारा रुक गया। तो उस बहना समेत जिसके भी यानी कि जो बाहर जाने वाले मामलात हैं उनमें कोई ना कोई बाज़ दफ़ा रूहानी मामलात चल रहे होते हैं जिसकी वजह से आपके बाहर के काम रुक जाते हैं। कुछ मामलात में इस तरह होता है कि आप नज़र बद का शिकार हुए होते हैं जिसकी वजह से आपके काम नहीं हो पा रहे। तो बाज़ दफ़ा आपके यानी कि गर्दिश में कुछ सितारा इस तरह का चल रहा होता है कि आपके काम हो के भी फिर वापस पलट आते हैं, रुक जाते हैं। तो उनका क्योंकि नाम दिए थे उन्होंने और उसका हमने करके मज़ीद अब इसमें हम बता देंगे कि क्या उसका हल है। तो बहना, आपने सबसे पहले बनवा लेनी है जी सूजी, यानी कि 1.25 किलो आपने सूजी पका लेनी है। पकाने के बाद उसको आपने रख लेना और अपने बेटों समेत अपने खुद यानी कि जो भी फैमिली मेम्बर हैं, बहुत बेहतर होगा कि आप उसको अपने बिठा के और आपने उस पर अल्लाहु समद यानी कि 10,000 मरतबा आपने पढ़ना है। पढ़ने के बाद उस पर नज़र न्याज देख के फिर उसके बाद आपने अपनी यानी कि रूटीन में ये करके उसके बाद उसको किसी मस्जिद में, किसी इमाम बारगाह में या किसी में तकसीम कर दें या ख़ुद ही सारे मिल के खाएँ और अपने आस पड़ोस को दे दें। ये पहला आपका एक हिस्सा हो जाएगा जो आपने करना है। उसके बाद आपने दूसरे नंबर पे रूटीन में अपने, जैसे मेरी गुज़िश्ता वीडियो में भी शायद मैं ये बता चुकी हूँ लेकिन शायद आपकी नज़रों से नहीं गुजरी, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ कि आपने 11 काली मिर्चें ले लेनी है। हर एक काली मिर्च पे आपने या लतीफ़ हो या वदूद हो, या लतीफ़ हो या वदूद हो, एक तस्बीह करनी है। इस तरह हर 11 दानों पे यानी कि एक तस्बीह करनी, यानी कि 11 तस्बीहें हो जाएंगी आपकी अव्वल आखिर दूध के साथ। और टाइम कोई भी हो सकता है, फजर हो सकता है, इशा के बाद का, जो आप आराम से कर सको। उसके बाद आपने वो काली मिर्चें इस गर्ज से पढ़ के फूंक मार के उनको चूल्हे में जलाना है, किसी बर्तन में रख के जलाएं कि बिल्कुल जल के स्वाह होनी चाहिए, और या चूल्हे पे रख के जला लें कि हर बद नज़र, जादू टोना, शैतान शर, तमाम अफवाह जो भी हमारी इन कामों में रुकावट आई खड़ी, अपने बच्चों के नाम लेके आपने उनको जलाना है। इंशाल्लाह बफज़ल खुदा आपके जैसे जैसे ये आप करते चले जाएंगे आपके मामलात ज़िंदगी के बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। और ये आपने 40 दिन तक करना है। उसके बाद इंशाल्लाह आपको बेहतरी का मुँह देखना पड़ेगा और आप बासानी खुशी हमें मज़ीद आपका कमेंट्स आएगा जब आपका ये काम हो जाएगा। इसके साथ ही एक और हमारे भाई यानी कि जो फैसलाबाद से हैं उनका हमें कमेंट्स आया था और उन्होंने नाम बताने से मना किया क्योंकि रिश्तेदारियों में बाज़ दफ़ा मोहब्बत से लोग पैसे ले तो लेते हैं लेकिन उसे वापसी का भूल जाते हैं कि हमने, हर इंसान ज़रूरतमंद है आजकल कि उनको वापस भी करना है। तो बजाय इसके कि कुछ लोग जो शरीफ लोग कह लें कि होते हैं कि वो नहीं चाहते कि कुछ भी ख़ानदान में, फैमिली में कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिनका मान रखना पड़ता है कि उनसे उलझ के थाने कचहरियाँ करें। तो उनका सवाल था कि आप ही कुछ हमें ऐसा बताएं कि जिसमें हमारी दी गई रकम बासानी हम तक वापस पहुंच जाए। उनके दिल मोह वो दे सकते हैं लेकिन वापस नहीं दे रहे। तो जो कर सकते हो अफोर्ड और ना दे रहे हो तो ये दूसरों का हक खाना होता है, तो सबसे पहले किसी का हक ना खाएं। और जी अब भाई जो आप फैसलाबाद से हैं जिनका कमेंट्स आया था उनका ये जवाब देने जा रही हूँ। उन समेत जितने भी मेरे बहनें हैं, भाई हैं, बेटियाँ हैं जो सुन रहे हैं कि जिसमें हमने उनको बताना है कि अगर कोई कर्जा दे बैठे और वापस नहीं मिल रहा तो बजाय इसके कि लड़ाई झगड़े के तहम्मुल से बैठ के अपनी ही जिक्र जारी करें
اور اپنے اس مسئلے کا حل مل جائے گا آپ کو کہ وہ انسان کا دل موم ہوگا اور وہ آپ کو آپ کی رقم لوٹا دے گا۔ تو کیا کرنا ہے آپ نے؟ جی ہاں، آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنی ہے۔ دن ٹائم کوئی بھی مقرر نہیں، کسی ٹائم بھی کر سکتے، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ بالآخر آپ نے کرنا پراپر 40 دن تک ہے۔ اس کے ساتھ کرنا کیا ہے آپ نے؟ جی سب سے پہلے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آئیں مل کے پڑھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ آپ نے مکمل پڑھنی ہے۔ 2 تسبیحیں آپ نے روزانہ کی پڑھ کے ہدیہ نذرانہ عقیدت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل یعنی کہ ان کے پنجتن پاک، ان کے نواسہ، ان کی بیٹی، ان کے داماد اپنے پنجتن پاک کو ہدیہ کرنا ہے۔ جب آپ ان کے توسل سے ان کو ہدیہ کر کے بھیک مانگیں گے اور آمین کہیں گے تو اس یقین کے ساتھ آمین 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 کرتے چلے جائیں کہ آپ اس جائے مصلی پہ گریہ میں آ جائیں، اور ذہن میں یہ رکھیں کہ اس میری آمین کے ساتھ میرے مولا یعنی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آمین فرما رہے ہیں، کیونکہ آپ نے ان کی جد کو بھی آپ نے ہدیہ کی اپنی پڑھی تسبیح۔ اور اس کے ساتھ ہی جو معصومین جو کسی کو خالی نہیں موڑتے، ہمارا ایمان ہے یعنی کہ مولا حسن حسین، تو ان کے در سے کوئی کبھی خالی نہیں آیا، تو آپ کی اس آمین میں یقیناً وہ بھی آمین کریں گے اور جنت کے سردار ہیں وہ۔ اور جس طرح سے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا علیہ السلام آپ لوگوں کی ہر آمین کے ساتھ جب وہ آمین کریں گی آپ کے گریہ آپ کے گرتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ، تو یقیناً آپ مشکلوں میں سے ضرور نکلیں گے۔ جو مشکل کشاں ہیں اور جو بابا ہیں حسن و حسین کے، یقیناً مشکل کشا وہ آپ کی آمین پہ آمین کہیں گے تو رب تعالیٰ کبھی بھی آپ کی اس آمین کو نہیں ٹھکرائیں گے۔ تو اپنی کوئی بھی عبادت کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اس میں ہدیہ کر دیا کریں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل مولا علی مشکل کشا جناب سیدہ فاطمہ الزہرا علیہ السلام اور مولا حسن حسین کو، تو یقیناً آپ کی دعائیں مستجاب ہوں گی۔ اور اس کے بعد اپنے گریہ کرتے ہوئے آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے دعا کو پروردگار کی نذرانے میں یعنی کہ آپ نے کر لینا، اور اس طرح سے آپ نے 41 دن اس بندے کا نام لے کے آپ نے سورہ اخلاص 2 تسبیحیں یعنی کہ قل ہو اللہ کی آپ نے روزانہ پڑھنی ہے اور ہدیہ کر دینی ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ 40 دن تو ہم بتا رہے ہیں نا، آپ کو 7 دن کیا 3 دن بھی نہیں لگیں گے کہ آپ کی مراد آپ کو ملتی ہوئی نظر آ جائے گی انشاءاللہ بفضل خدا۔ اس کے ساتھ ہی جو بھی ہمارے بہن بھائی دیکھ رہے ہیں جو نئے ہیں، اس کے ساتھ ہی وہ ہمارے کمنٹس میں آ کے ہمیں ضرور اپنے سوال ہم سے کر سکتے ہیں، ہم ان کے جواب دیں گے، اور ہم آپ کے لیے ہی بیٹھے ہیں کیونکہ آپ لوگوں کی مشکلیں ہماری مشکلیں، اور حل ہم کریں گے پروردگار کی نظر کے آگے پیش کر کے ان کو صدقہ پنجتن پاک کا۔ تو انشاءاللہ پروردگار ہم بھی دعا گو، آپ بھی دعا گو، اور ایک مرتبہ مل کے دعا کرتے کہ یا رب العالمین جتنے بھی ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، پروردگار پنجتن پاک کے صدقے میں، اپنے حبیب کے صدقے میں ان کی تمام مشکلیں دور فرما۔ جو بے گھر ہیں مولا انہیں گھر عطا فرما۔ جو بیٹیاں ہماری اس ٹائم موجودہ یعنی کہ رشتوں کی وجہ سے ان کے والدین پریشان ہیں، پروردگار ان کے رشتے جلد از جلد بہتر سے بہترین فرما۔ اور جو باہر جانے کے لیے جیسے ہمارے بچے پریشان ہیں اپنی نوکریوں کی وجہ سے، تو ان کی مشکلیں آسان فرما۔ جو بے اولاد مولا انہیں صدقہ شہزادہ علی اصغر کا انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان کرن زہرا کو اجازت دیجیے، اور دیکھتے رہیے وی این آف اسلام۔ ہماری ٹیم آپ سے رابطہ کرے گی، کمنٹس میں آ کے ہمیں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔